अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे मोहतरम भाइयों, 3 दिन के अंदर जादू की काट। इंशाल्लाह जो आज मैं आपको अमल बतलाना ना, इतना पावरफुल अमल है ना, आप इसको अपनी डायरियों में नोट कर लेना। इंशाल्लाह आप याद करेंगे मेरे इस अमल को। 3 दिन के अंदर काट मुकम्मल। इस अमल से हो पहले दिन ही काट जाती है। हर किस्म का जादू हो, सिफली, अलवी, किसी किस्म का भी हो, काला हो, बंगाली हो, मिस्री हो, जितना भी खतरनाक जादू हो, पहले दिन के अंदर काट। एहतियातन 3 दिन अमल कर ले। मशवरा है, मान ले, फायदा होगा। अमल 1 दिन का कर 3 दिन ले, आपका हर किस्म का जादू के असरात हमेशा लिए जड़ से खत्म हो जाएंगे। बहुत ग्रंटेड अमल है, बहुत फायदेमंद अमल है। इंशाल्लाह इस अमल को आप करेंगे तो जादू आपके जिस्म के अंदर नहीं रहेगा। जो आप सालों से परेशान हैं, आमिलीन के पास जाते हैं, मुआलिज के पास जाते हैं, फायदा नहीं होता और आप मायूस हो चुके हैं, ये मेरे अमल पर तजुर्बा करें। और मैं आपको एक बात कहूं, इस मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करें और साथ इस वीडियो को शेयर भी कर दें ताकि किसी और का भी फायदा हो जाए। तो मोहतरम भाइयों, दूसरी बात जो मैं आपसे एक बड़ी अहम करना चाहता हूं, अगर तो ये मेरी वीडियो और ये मेरा अमल आपको इसके अंदर शिरक और बिदत नजर आए ना, तो हरगिज ना करना। ठीक है, मैं इसका कायल नहीं हूं, अमल बतला देता हूं। ठीक है, बरल ये चीज है कि मेरा कोई भी अमल हो, कुरान हदीस से हट करके हो, तो आप हरगिज अमल ना करें। मैं इंसान होने के नाते मुझसे गलती हो सकती है, मेरे अमल में गलती हो सकती है बतलाने में। बहरहाल कुरान और हदीस के साथ हमारी कोई मुखालफत हम बिल्कुल नहीं पसंद करेंगे, ना हम शिरक करेंगे, ना हम बिदत करेंगे। ये मेरी आप लोगों के लिए नसीहत है कि मेरे अमल इसके अंदर शिरक बिदत हो तो आपने बिल्कुल अमल नहीं करना, क्योंकि अमल का जरा तरीका इस तरह का है कि आपको बाज को पसंद ना आएगा। बहरहाल इंशाल्लाह इससे फायदा होता है, क्योंकि शिरक होता है या बिदत होती है, इलाज के अंदर, इलाज कोई भी है ना, रूहानी है, मेडिकल है, वो किसी तरीके से भी किया जा सकता है। तरीके उसके मुख्तलिफ हो सकते हैं। जिस तरह ये बीमारियों का इलाज मुख्तलिफ तरीकों से किया जाता है, तो हम उसको इलाज ही कहेंगे, उसको बिदत नहीं कहेंगे। या हमने कौन सा गैरुल्लाह से जब मांगा जाए, गैरुल्लाह को पुकारा जाए, तो फिर शिरक है। बहरहाल इंशाल्लाह मेरी यही कोशिश होती, मैं अपने इल्म के नाते कि इसमें शिरक भी नहीं है, बिदत भी नहीं है। अगर मुझसे कोई बड़ा आलिम कोई इसकी रहनुमाई कर दे कि ये शिरक है, बिदत है, तो मेरे भाई ऐसे इलाज मेरा कोई भी तरीका बतलाया बिल्कुल उस पर अमल ना करें, उसको उठाएं और फेंक देंगे, दीवार पर मारें, जोर से मारें। इंशाल्लाह फिर उस पर अमल करने की जरूरत नहीं है। बहरहाल ये मेरा अमल बहुत मुजरब है, इतना फायदेमंद है। इंशाल्लाह आपको मुकम्मल जादू से निजात मिल जाएगी। करना क्या है, अमल का तरीका जरा मुख्तलिफ है, इसलिए मैं बार बार कह रहा हूं। तलुए आफ्ताब, जब सूरज तलु हो जाए, मुकम्मल तलु सूरज हो जाए, उस वक्त करना यह है कि अपने पाँव के जूते उतार लेने। जूते इस वजह से उतारने कि आपके जिस्म के जो जादू के असरात है ना, वो जमीन के अंदर दाखिल हो, वो उस मट्टी के अंदर आए। क्योंकि नीयत अब ये करनी, इरादा ये करनी, ठीक है ना, अब ये करना है। सबसे पहले तो बात यह है कि जब आपने ये अमल करना है ना, उससे पहले अपने पास ना आग जला के रख लें। आग का कोई और मकसद नहीं है कि आग पर आपने कोई ऐसा अमल करना नहीं, आग अलग पड़ी होगी, आग अलग पड़ी होगी, उसका आपके साथ कोई ताल्लुक नहीं। सिर्फ आग पास इसलिए रखनी है कि जब इस अमल से आप फारग हो जाएं, वो जो आपके पाँव के नीचे मट्टी है, उस मट्टी को उठाएं और उसमें डाल दें आग में। आगे इसका तरीकेकार बतलाता हूँ। आग का और मकसद, क्योंकि मैंने थोड़ी सी वजाहत की है कि आग का और कोई मकसद नहीं है। आपने करना यह है कि पाँव से अपने जूता उतार लेना है। अगर आपके घर में फर्श है, पक्की है, तो कहीं से पाक साफ मट्टी उठा के उसको बारीक करके ना अपने पाँव के नीचे रख लें कि आपके पाँव उसके ऊपर आ जाए, उसके ऊपर निशान पड़े, खड़े हो जाएं और मशरक की तरफ आप मुंह कर लें। सूरज जिस तरह तलू हो रहा है, उस वक्त आप मशरक की तरफ अपना मुंह कर लें और सीधे खड़े हो जाएं इस मट्टी पर। करना क्या है, 7 मरतबा आपने दरूद इब्राहिम पढ़ना है। अब तसव्वुर करना है
جب یہ عمل کر رہے ہیں تصور کرنا ہے کہ میرے جسم کے اندر جتنے جادو کے اثرات ہیں، جتنے شیاطین کے اثرات ہیں، بد اثرات ہیں، بد ارواح کے اثرات ہیں، بیماریوں کے اثرات ہیں، جو بھی اثرات ہیں نا وہ سب اس جسم سے نکل رہے ہیں اور پاؤں کے ذریعے اس مٹی میں آ رہے ہیں۔ کس میں؟ یہ جو میرے پاؤں کے نیچے مٹی پڑی ہے اس میں داخل ہو رہے ہیں۔ تصور یہ کرنا ہے 7 بار آپ نے درود ابراہیم پڑھنا ہے پہلے، اس کے بعد 3 بار سورہ فلق پڑھنی، 3 بار آپ نے سورۃ الناس پڑھنی، اور پھر اس کے بعد سورہ جو ہے درود ابراہیم یہ آپ نے 7 بار پڑھنا ہے۔ دوبارہ پھر سنیں، درود ابراہیم پہلے 7 بار اول، پھر اس کے بعد سورہ فلق 3 بار، پھر اس کے بعد سورۃ الناس 3 بار، پھر اس کے بعد سورہ جو ہے درود ابراہیم یہ 7 بار، اول آ کر 7 بار درود ابراہیم، 3 بار درمیان میں سورہ فلق اور سورۃ الناس یہ پڑھنی ہے، اور تصور یہی کہ میرے پورے جسم کا جو جادو ہے یہ خارج ہو کے میرے پاؤں کے ذریعے سے اس مٹی میں داخل ہو گئے۔ نیت ارادہ یہ کرنا ہے۔ جب اس عمل سے فارغ ہو جائے یہ مٹی ساری اٹھا کر کے آگ میں ڈال دیں، جو آپ نے آگ پہلے جلا کے رکھی انگیٹھی میں، انگیٹھی ہے کوئی بھی چیز جس میں بھی آپ نے آگ جلائی ہوئی پہلے، یہ ساری اس میں ڈالیں۔ اب تصور کیا ہے، نیت کیا ہے جلاتے ہوئے، یہ اپنی زبان سے اقرار کریں کہ میرے اوپر کیا گیا جادو، وہ دفن کیا گیا ہے، وہ سفلی ہے، وہ الوی ہے، وہ بنگالی ہے، وہ مصری ہے، وہ بیماری کا ہے، وہ بندشوں کا ہے، کسی قسم کا بھی جادو ہے، تمام بد ارواح ہیں، تمام قسم کے جادو ہیں، خبیث جادو، شیاطین کے اثرات، تمام اثرات، تمام چیزیں اس مٹی میں، اور یہ مٹی اس آگ میں، اور یہ اب اس میں جل رہے ہیں، اب یہ اس میں جل رہے ہیں۔ آپ ارادہ اور نیت یہ کریں گے، انشاءاللہ 1 دن کے عمل سے ہی جادو کا اثر زائل ہو جاتا ہے۔ برحال میرا مشورے کے مطابق آپ 3 دن کر لیں تو وہ کہتے ہیں نا سونے پہ سواگا، پھر سونے پہ سواگا ہو جائے گا۔ اگر اس عمل کو 3 دن کا عمل اتنا مشکل ہی نہیں ہے، 5-10 منٹ کا سارا، اس سے بھی کم ٹائم لگے گا، بس آگ یہ جو آپ نے جلانی ہے۔ انشاءاللہ اس طریقے سے آپ عمل کریں گے تو انشاءاللہ بہت زیادہ فائدہ ہوگا اور جادو سے آپ کو نجات مل جائے گی۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ جو میری بہنیں، میری بیٹیاں، میری مائیں، میرے بھائی اس جادو جیسی گندی اور غلیظ بیماری میں مبتلا ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو نجات دیں، اور جو یہ جادو کرنے والے ہیں اللہ تعالیٰ ایسے ظالم لوگوں کو اس دنیا کے اندر ہی عبرت کا نشان بنائے، جو لوگوں کو بیمار کر کے خوش ہوتے ہیں، جو لوگوں کے رشتوں کی بندش کر کے خوش ہوتے ہیں، جو لوگوں کی اولاد کی بندش کر کے خوش ہوتے ہیں، جو کاروبار کی بندشیں لگا کے خوش ہوتے ہیں، اللہ ایسے ظالم لوگوں کو دنیا کے اندر عبرت کا نشان بنائے۔ اور محترم بھائیو، جادو کرنے سے بھی بچنا ہے، کروانے سے بھی بچنا ہے، بہت گندا عمل ہے، اور جادو کرنا بھی کفر ہے، کروانا بھی کفر ہے، سیکھنا بھی کفر ہے، سکھلانا بھی کفر ہے۔ اللہ رب العزت ہمیں اس جادو سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ایسے بابوں کے پاس بھی نہیں جانا۔ اور محترم بھائیو، جب بھی کوئی مسئلہ بنے قرآن کی طرف آنا ہے، حدیث کی طرف آنا ہے۔ ان تمام بیماریوں کا اور ان چیزوں کا علاج قرآن میں بھی موجود ہے، حدیث میں بھی موجود ہے، انشاءاللہ اس سے فائدہ اٹھائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔